خدائے واحد رب ذوالجلال کا کرم رحم فضل مسیحیوں کے ساتھ ہو۔ اور آج کل میں آپ کے ساتھ سیکھ رہا ہوں یسوع مسیح کی تعلیم۔ یسوع مسیح کی تعلیم جو ہے اس کو سیکھنا، اس کو سنانا اور پھر عمل کرنا، یہ ایک خاص اہم بات ہے۔ یسوع مسیح اپنے شاگردوں کو لے کر پہاڑ پر چلے گئے۔ وہاں پر انہوں نے کہا مبارک ہیں وہ جو دل کے غریب ہیں، کیونکہ آسمان کی بادشاہی انہی کی ہے۔ جو غریب ہیں ان کے لیے آسمان کی بادشاہی، یہ ایک بہت بڑا مضمون سمجھیں، یہ ایک بہت بڑا عمل سمجھیں، یہ ایک بہت بڑی عملاً بات جو ہے وہ ہے کہ ہمیں دل کا غریب ہونے کی ضرورت ہے۔ دل میں کیا ہے؟ منصوبے، خواہشات، اور انہوں نے کہا یہ دل کا غریب جو ہوگا آسمان کی بادشاہی ان کے لیے ہے۔ جو عیش و عشرت کی بات ہے وہ آپ کے دل میں نہ رہے۔ عیش و عشرت کیا ہے؟ بہت سی مادی اشیاء کی طلب، بہت سی مادی اشیاء کی خواہش۔ میرے پاس بہت کچھ ہونا چاہیے، کھانے کی بہت سی طلب، یہ انسانی خواہش ہے، جسمانی خواہش۔ اور ان ساری باتوں سے اگر یہ دل خالی ہے تو پھر آسمان کی بادشاہی ملی۔ میں نے اپنے تجربے میں یہ دیکھا، خاص کر ان 12 شاگردوں کی لائف اور ان کی زندگی، وہ یسوع مسیح کے پیچھے چلنے سے پہلے کیسے تھے اور پھر اس کے بعد وہ کیسے ہو گئے، یہ سیکھنا بہت ضروری ہے۔ میں کل اس کے لیے خاص طور پر ایک بات آپ کی ایک خادم کی جو بڑا لوگ اس کو عظیم خادم کہتے ہیں، اس کا جھوٹ آپ کی خدمت میں عرض کروں گا، اس کا جھوٹ آپ کو سناؤں گا، اور پھر اس کے جو شہر کے لوگ، قصبے کے لوگ جو عینی شاہد ہیں وہ کیسے ہیں، اور پھر اس کی آج کل کی زندگی جو ہے اس کے بارے میں بھی بات کریں گے۔ اور یہ کلام کی سچائی ہے، میں تنقید یہ نہیں کہہ رہا، میں کسی کو بری بات نہیں کہہ رہا، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ لوگ سچائی کے ساتھ خداوند کے ساتھ نہیں چل رہے، یسوع کے ساتھ نہیں چل رہے، جھوٹ بولتے ہیں، ان کے دل میں کچھ اور ہے اور ظاہراً وہ کچھ اور کرتے ہیں، اور
सच्चाई जो है वही जो बात है, यीशु मसीह ने कहा कि तुम्हें सच बोलने की ज़रूरत है। और अगर मैं सच नहीं बोल रहा तो फिर मेरा हिसाब होगा, मुझे इस दुनिया में भी सज़ा मिलेगी और मुझे उस आखिरी दिन भी खुदा के सामने वो सज़ा मिलेगी जो उसने गुनहगारों के लिए, बेईमान लोगों के लिए ठहराई। और किताब मुक़द्दस में इसका ख़ास जिक्र भी है कि वो उनको उस जगह पर फेंकेंगे जहाँ रोना और दांतों का पीसना है। मुबारक हैं वो लोग जो दिल के करीब हैं। मैं ज़ाती तौर पर जानता हूँ ऐसे लोगों को जो बड़े फ़ख्र से कहते हैं मैंने अब 2 प्लाट खरीद लिए, अब मैंने अच्छा घर बना लिया, अब मेरे पास अच्छी चीज़ें मौजूद हैं और मुझे खाने के लिए अच्छा जो है वो हर चीज़ मौजूद है। लेकिन खुदावंद के लिए क्या छोड़ा? अपने खुदावंद की मोहब्बत में उन्होंने इस दुनिया में से कौन सी चीज़ तर्क की? मैं ये पूरे तौर से ये बात कह रहा हूँ, मैं ऐसे लोगों को जानता हूँ जो शायद अपने घर में पूरे तौर से अपने माँ बाप के साथ जब रहते थे तो उन दुनियावी ऐश इशरत नहीं देखी, लेकिन जब उन्होंने ऐसी लाइफ को अडॉप्ट कर लिया जिसको कहते हैं कि हम खादम बन गए, तो फिर वहाँ अय्याशी ही अय्याशी, ऐश परस्ती। फिर यीशु की तालीम किस तरह से सादक, यीशु की तालीम को किस तरह से वो अमली जामा पहनाए हुए, किस तरह से वो यीशु की तालीम पर अमल कर रहे हैं। यीशु मसीह जब इस दुनिया में आए तो उनकी अमलन जिंदगी को देख लीजिए। वो एक ऐसी हस्ती और वो मुजस्सम हुई और इंसानी जमा पहन लिया। और बढ़ई के घर में रहकर उन्होंने अपना लड़कपन और अपना बचपन गुजारा और आज वो तालीम देते हैं कि आसमान की बादशाही उनके लिए है जो दिल के करीब हैं। ज़रा एनालिसिस कर लीजिए, ज़रा आप तजिया कर लीजिए, आप ज़रा सोच कर लीजिए, क्या ये लोग खुदा की बादशाही के वारिस हैं? क्या ये बादशाही के वारिस हो सकते हैं? यही एक मुश्किल बात है, लेकिन आज इस मुश्किल बात को हम सीखते हैं कि हमें भी जिस तरह यीशु ने कहा वैसी ही ज़िंदगी बसर करने की ज़रूरत है। खुदा आपको और हम सबको कसरत से